अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। ये 5 लोग वो हैं जिनके ऊपर कुर्बानी वाजिब नहीं है। इन 5 लोगों पर कुर्बानी माफ है। अब वो 5 लोग कौन कौन से हैं कि अगर उनके पास माल भी है फिर भी वो कुर्बानी नहीं करेंगे तो उन्हें कोई गुनाह नहीं मिलेगा, उन पर कुर्बानी को माफ कर दिया गया है, उनके ऊपर फिर कुर्बानी वाजिब नहीं होती है। आइएगा, इससे पहले मैं कुर्बानी के फजीलत के ताल्लुक से कुछ हदीसें आपकी खिदमत में रख देता हूँ। उसके बाद फिर मैं एक एक करके आपको बताऊंगा कि वो कौन कौन लोग हैं जिन पर कुर्बानी माफ है। आइएगा, सबसे पहले अबू दाऊद शरीफ की हदीस पाक है, हजरत ज़ैद बिन अरकम रजी अल्लाह ताला अन्हु से मरवी है कि सहाबा किराम रजी अल्लाह ताला अन्हुम अजमईन ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की बारगाह में अर्ज की, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, ये कुर्बानियां क्या हैं? तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ए मेरे प्यारे सहाबा, ये तुम्हारे बाप हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की सुन्नत है। फिर सहाबा ने अर्ज की, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, ये अगर कुर्बानी की जाए तो इसमें हमें क्या सवाब मिलता है? तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ए मेरे प्यारे सहाबा, ये अगर तुम अल्लाह की बारगाह में कुर्बानी करोगे तो इसके हर बाल के बदले में तुम्हें नेकी अता की जाएगी। और दूसरी हदीस पाक के अंदर आता है कि जब बंदा खुश दिली के साथ कुर्बानी करता है तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि उसके पिछले गुनाह मुआफ कर दिए जाते हैं और ये कुर्बानी करना उसके लिए जहन्नम से रोक बन जाता है, यानी जहन्नम से आड़ बन जाता है। अब आइएगा, देखिएगा, जैसे कि तिरमिजी शरीफ के अंदर यह हदीस पाक मौजूद है कि अय्याम कुर्बानी, जो कुर्बानी के ये 3 दिन है, यानी 10 तारीख, 11वीं तारीख और 12वीं तारीख जिलहिज्जा की, तो इन तीनों दिनों में कुर्बानी की जाती है। तो इसी के ताल्लुक से लिखा है कि जुल्हिज्जा की इन तीनों तारीख में इंसान का कोई भी अमल अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में कुर्बानी के जानवर का खून बहाने से ज्यादा महबूब नहीं है। मान लीजिएगा, यानी ये 10 तारीख और 11वीं तारीख और 12वीं तारीख जिलहिज्जा की, इसमें आप अपने करोड़ों रुपए आप सदका कर दें, ठीक है, गरीबों में करोड़ों रुपए लौटा दें और कुर्बानी ना करें और आपके ऊपर कुर्बानी वाजिब है, तो आप गुनाहगार भी होंगे और आपको जो सवाब कुर्बानी वाले दिनों में कुर्बानी करने का है वो कोई सा भी अमल आपका इसका मुकाबला नहीं कर सकता। जितना सवाब कुर्बानी करने में है, जितना महबूब अल्लाह तबारक व तआला को ये कुर्बानी करना महबूब है, कोई भी अमल अल्लाह की बारगाह में खून बहाने से ज्यादा महबूब नहीं है। तो इसलिए आप खुश दिली के साथ कुर्बानी करिएगा ताकि जब आप कुर्बानी करें तो अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में ये कुर्बानी कबूल हो जाए। और आगे देखिए, तिरमिजी शरीफ की हदीस पाक है कि अल्लाह के नबी ने फरमाया, क़यामत के रोज, क़यामत के दिन कुर्बानी का ये जानवर जिसने आपको कुर्बान कर दिया अल्लाह की बारगाह में, कुर्बानी का ये जानवर अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में अपने सींग और अपने बालों और खुरों के साथ हाजिर होगा और बिला शुबह कुर्बानी के जानवर का खून जमीन पर गिरने से पहले पहले अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में वो कुर्बानी कबूल हो चुकी होती है आपकी, ठीक है। इसलिए अल-मुअजम कबीर के अंदर ये हदीस पाक भी मौजूद है और एक हदीस पाक है मुस्तदरक के अंदर, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने हजरत सैयदा फातिमा ज़हरा रजी अल्लाह ताला अन्हा से फरमाया, ए फातिमा, उठो और अपनी कुर्बानी के जानवर के पास जाओ और उसे लेकर आओ, क्योंकि उसके खून का पहला कतरा गिरने पर तुम्हारे पिछले गुनाह बख्श दिए जाएंगे। तो उन्होंने अर्ज की, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, ये इनाम हम अहले बैत के साथ खास है या हमारे और तमाम मुसलमानों के लिए आम है? तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, बल्कि हमारे और तमाम मुसलमानों के लिए आम है। जो भी कुर्बानी करेगा
اس کے پچھلے گناہ، اور گناہ سے مراد گناہ صغیرہ ہوتے ہیں، تو گناہ اس کے بخش دیے جائیں گے۔ تو یہ ساری چیزیں ہو گئیں۔ اب آئیے گا وہ 5 لوگ کون کون سے ہیں جن کے اوپر قربانی معاف ہے۔ ایک ایک کر کے میں آپ کی خدمت میں رکھ رہا ہوں۔ دیکھیے گا، جن کے اوپر قربانی واجب نہیں، جن کے اوپر قربانی معاف ہے، نمبر 1، غیر مسلم پر قربانی واجب نہیں۔ اگر کوئی غیر مسلم ہے تو اس کے اوپر قربانی واجب نہیں ہے، معاف ہے۔ نمبر 2، مسافر پر بھی قربانی معاف ہے۔ اگر کوئی مسافر ہے تو اس کے اوپر بھی قربانی واجب نہیں ہے۔ جیسے کہ مان لیجیے گا، کوئی اگر کسی نے سفر کیا 92 کلومیٹر کا، اور وہ اس کی نیت یہ ہے کہ میں 15 دن کے اندر اندر واپس آ جاؤں گا، ٹھیک ہے، 15 دن کے اندر اندر واپس لوٹ کے آ جاؤں گا، تو پھر اس کے اوپر قربانی واجب نہیں ہوگی۔ اگر کوئی 15 دن کے ٹھہرنے کے ارادے سے گیا ہے، اس سے زیادہ ٹھہرنے کے ارادے سے گیا ہے، تو جہاں پر بھی وہ گیا ہے وہاں ٹھہرے گا 15 دن، تو پھر اس کے اوپر قربانی واجب ہوگی، یا پھر وہ اپنے گھر کہے کہ میرے طرف سے قربانی کر دینا۔ تو مسافر پر قربانی واجب نہیں، مسافر کے اوپر بھی قربانی معاف ہے، چاہے وہ کتنا بھی مال و دولت والا کیوں نہ ہو، کتنا بھی امیر کیوں نہ ہو۔ نمبر 3، تیسرے نمبر پر آتا ہے توانگری، یعنی مالک نصاب۔ اگر کوئی شخص مالک نصاب نہیں ہے تو اس کے اوپر بھی قربانی واجب نہیں ہے، اس کے اوپر بھی قربانی واجب نہیں ہے۔ جو مالک نصاب نہیں ہے تو اس کے اوپر بھی قربانی معاف ہے۔ مالک نصاب کا مطلب ہوتا ہے کہ جس سے صدقہ فطر واجب ہوتا ہے نا، جس سے زکوٰۃ واجب ہوتی ہے، یعنی 52.5 تولہ چاندی کی مقدار کے برابر، چاہے اس کے پاس تجارت کا مال ہو یا پھر کوئی روپیہ پیسہ رکھا ہو، کوئی چیز رکھی ہو حاجت اصلیہ کو چھوڑ کر کے، تب اس کے اوپر قربانی واجب ہوگی، تب وہ مالک نصاب ہوتا۔ اگر کوئی شخص مالک نصاب ہے ہی نہیں تو پھر اس کے اوپر بھی قربانی واجب نہیں ہوتی ہے۔ نمبر 5، 5ویں نمبر پر آتا ہے مجنون، جو پاگل، سمجھے، جسے مجنون پاگل کہتے ہیں۔ تو جو پاگل لوگ ہوتے ہیں، دیوانے ہوتے ہیں نا، تو ان کے اوپر بھی قربانی واجب نہیں ہوتی، وہ ان کے اوپر بھی قربانی معاف ہے، ان کے اوپر بھی قربانی معاف ہے۔ تو یہ 5 لوگ وہ ہیں۔ اب اس میں اختلاف ہے، نابالغ بچوں کے لیے بھی بہار شریعت کے اندر لکھا ہے کہ نابالغ بچوں پر بھی جو ہے قربانی واجب نہیں ہے، لیکن اس میں بہار شریعت کے اندر حضرت علامہ مفتی امجد علی اعظمی رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے یہ لکھا ہے کہ بہت سارے لوگوں نے بچوں کی طرف سے بھی یہ مسئلہ آیا ہے کہ کر سکتے ہیں، ماں باپ اپنے جو نابالغ بچے ہیں ان کی طرف سے بھی کر سکتے ہیں، لیکن زیادہ جو صحیح قول یہ ہے کہ بچوں کی طرف سے ماں باپ کے اوپر قربانی واجب نہیں ہوتی ہے، نابالغ بچوں پر قربانی واجب نہیں ہے۔ تو میرے پیارے اسلامی بھائیوں اور اسلامی بہنوں، اگر اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں مالک نصاب بنایا ہے تو پھر آپ قربانی کریے گا۔ قربانی کا بہت بڑا ثواب ہے، بہت بڑا ثواب ہے۔ اور میری طرف سے عید الاضحیٰ کا جو ہے چاند اور عید الاضحیٰ بہت بہت مبارک ہو آپ سبھی کو۔ اللہ پاک ہم سب کو اسی طریقے سے ہر سال اللہ پاک ہماری عمروں میں، سب کی عمر میں برکت عطا فرمائے، اور اسی طریقے سے عید الاضحیٰ ہم سب کو اس کی تیاریاں کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور منانے کی توفیق عطا فرمائے۔ سبھی کو عید الاضحیٰ بہت بہت مبارک ہو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔